अस्सलाम वालेकुम। शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। जिस वक्त इसराइल क़याम हुआ था उनका साथ किस किस मुसलमानों ने दिया था, आप उसकी वीडियो देखें। नाज़रीन गिरामी, इसराइल के क़याम में हिस्सा लेने वाले मुसलमान गद्दार अरब बादशाह का चेहरा बेनकाब कर दिया गया है। ऐसा गद्दार जो न सिर्फ फ़लस्तीन बल्कि तमाम उम्मत मुस्लिमा का भी मुजरिम ठहरा, जो फ़लस्तीन के साथ साथ मक्का और मदीना के मुक़द्दस शहर में भी बदअमनी का ज़िम्मेदार बना। ऐसा बेहिस गद्दार मुसलमान बादशाह जिसने इसराइली रियासत के क़याम के साथ साथ खिलाफत उस्मानिया को भी तहस नहस करके रख दिया। फ़लस्तीन को इसराइल को बेचने वाला ऐसा मुसलमान अरब बादशाह जिसने दुनिया की तारीख का सबसे भयानक सौदा किया। आज हम उसका चेहरा आपके सामने बेनकाब करने जा रहे हैं और आपको इस हकीकत से भी रोशनास कराने जा रहे हैं कि खिलाफत उस्मानिया से ताल्लुक रखने वाले सुल्तान अब्दुल हमीद का नाम सुनकर यहूदी क्यों खौफ से कांपने लगते थे और यहूदियों ने क्यों एक अरब बादशाह को सुल्तान अब्दुल हमीद के खिलाफ इस्तेमाल किया। मोहतरम नाजरीन, हम आपको बताते जाएं कि इसराइल के वजूद में आने से पहले यहूदियों का अपना कोई मुल्क या रियासत नहीं थी, बल्कि इनकी जो भी अहम जगह थी वो खिलाफत उस्मानिया के ज़ेर असर थी। ये सन 1800 की बात थी। उस वक्त यहूदी मुख्तलिफ जगहों पर आबाद थे, लेकिन इनका कोई भी एक मरकज़ नहीं था। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले यहूदी यरूशलेम में आबाद हुआ करते थे। यहाँ जिस जगह इस वक्त बैतुल मक़दस मौजूद है, वहाँ अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने यहूदियों के लिए एक इबादतगाह तामीर करना शुरू की, लेकिन वो इस इबादतगाह की तामीर को मुकम्मल ना कर सके और उनकी वफ़ात हो गई। उनकी वफ़ात के बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नों की मदद से यहाँ यहूदियों की इबादतगाह तामीर की, जिसका नाम उनके नाम की निस्बत से हैकले सुलेमानी रखा गया। यहूदी एक नाफरमान और सरकश कौम थे। वो अल्लाह ताला की नाफरमानी से बाज नहीं आते थे। अल्लाह की नाफरमानी की पादाश में उन पर मुतअद्दिद बार अज़ाब इलाही नाजिल हुआ, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने ताबूत सकीना और तौरात के मुक़द्दस सहीफ़े उनसे रूपोश कर लिए, जो कि अज़ाब इलाही के वक्त हैकले सुलेमानी में रखे थे, और हैकले सुलेमानी को भी ज़माने की नज़र से पोशीदा कर दिया गया। यरूशलेम पर 2 बार ज़बरदस्त हमला किया गया और यहूदियों को यरूशलेम से बाहर निकाल दिया गया। वो दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में आबाद हो गए, लेकिन अपनी सरकश और नाफरमान फितरत की वजह से अपनी हरकतों से बाज नहीं आए, जिसकी वजह से वो किसी भी जगह ज्यादा देर तक ना ठहर सके और मुख्तलिफ जगहों पर ज़लीलो ख़ार होते रहे। वो कई सदियों तक अपने मजहबी रहनुमा और मोहसन का इंतजार करते रहे, जो कि उनके मुताबिक मुसलमानों को बर्बाद कर देगा और तमाम दुनिया पर इन यहूदियों की हुकूमत कायम कर देगा। यहूदी अपनी दुआओं और इबादतों में उस रहनुमा की जल्द आने की तमन्ना करते हैं। सदियां गुजर जाने के बाद जब उनका वो मोहसिन और मजहबी रहनुमा जाहिर ना हुआ और जगह जगह जिल्लत और रुसवाई इनका मुकद्दर ठहरी, तो दुनिया के शातिर और बाअसर यहूदियों ने मिलकर एक तंजीम बनाई जिसका नाम सेहूनी तंजीम रखा गया। इस तंजीम ने यहूदियों को मुसलमानों के खिलाफ तैयार करना शुरू किया, बल्कि यहूदियों के लिए एक अलहदा रियासत के क़याम की कोशिशें भी तेज कर दी। इस सेहूनी तंजीम ने यहूदियों को ये तालीमात देनी शुरू की कि किसी भी यहूदी को मारना उनके मजहब में हराम है, जबकि किसी भी मुसलमान को मारना न सिर्फ जायज़ है बल्कि सवाब का काम है। उन्होंने यहूदियों को तैयार करना शुरू किया कि वो अपनी अलहदा रियासत के क़याम के लिए जिद्दोजहद करें। इस सिलसिले में उन्होंने फ़लस्तीन का इंतखाब किया, क्योंकि उस वक्त उनकी तमाम अहम जगह खिलाफत उस्मानिया के ज़ेर असर थी और इनकी मजहबी किताबों के मुताबिक फ़लस्तीन का यरूशलेम ही वो शहर था जहाँ उनका मजहबी रहनुमा या मोहसिन ज़ाहिर होना था। उन्होंने फ़लस्तीन में अपनी अलहदा रियासत बनाने के लिए अपनी कोशिशें और तेज़ कर दी। फ़लस्तीन उस वक्त सल्तनत उस्मानिया का हिस्सा था और सुल्तान अब्दुल हमीद यहूदियों की सरकश फितरत से अच्छी तरह वाकिफ थे। यहूदियों ने इसराइल के नाम से एक अलहदा रियासत बनाने के काम का आगाज कर दिया। इस मकसद के लिए सन 1857 में पहली सेहूनी कॉन्फ्रेंस में स्विट्ज़रलैंड में सेहूनियों के बानी ट्यूरर हर्जन ने वर्ल्ड सेहूनी ऑर्गेनाइजेशन की बुनियाद रखी, जिसका मकसद फ़लस्तीन में इसराइली रियासत का क़याम था। इस मकसद के लिए उन्होंने सबसे पहले सल्तनत बरतानिया से रुजू किया, क्योंकि उस वक्त दुनिया में सबसे मजबूत ताकत सल्तनत बरतानिया की थी। सल्तनत बरतानिया ने पहले तो उनकी बात की तरफ कोई ख़ास तवज्जो नहीं दी, लेकिन जब उन्होंने देखा कि ये सेहूनी तहरीक मकबूलियत इख्तियार करती जा रही है, तो उन्होंने युगांडा और साइप्रस के कुछ इलाके सेहूनियों को देने चाहे, लेकिन उन्होंने वो इलाके लेने से इनकार कर दिया, क्योंकि उनका मुतालबा था कि उन्हें सिर्फ फ़लस्तीन के इलाके ही दिए जाएं। सुल्तान अब्दुल हमीद को उस वक्त यहूदियों की इस साजिश का पता चल चुका था और उन्होंने फ़लस्तीन के 80% इलाकों को सल्तनत उस्मानिया का हिस्सा करार दे दिया।
ٹیورل ہرزر نے سن 1896 سے سن 1902 کے درمیان متعدد بار سلطان عبدالحمید سے ملاقات کی اور سلطان عبدالحمید کو یہ یقین دہانی کرانے کی کوشش کی کہ اگر سلطان عبدالحمید انہیں فلسطین میں یہودی مہاجرین کی طرح رہنے دیں تو یہاں رہ کر کاروبار کریں گے اور ٹیکس کی مد میں ایک بھاری رقم سلطنت عثمانیہ کو ادا کریں گے، لیکن سلطان عبدالحمید ان کی در پردہ سازشوں سے بخوبی واقف تھے، لہٰذا انہوں نے صاف صاف انکار کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ فلسطین ان کی کوئی ذاتی ریاست نہیں ہے بلکہ یہ تمام امت مسلمہ کی مشترکہ مقدس جگہ ہے جنہیں بہت سے مسلمانوں نے بہت جد و جہد اور کوشش کے بعد حاصل کیا ہے۔ ناظرین، یہ وہ وقت تھا جب سلطنت عثمانیہ معاشی طور پر کمزور ہو چکی تھی۔ جب ٹیورلڈ ہرزن کو اس صورتحال کا علم ہوا تو اس نے سلطان کو ایک بھاری مقدار میں رشوت دینے کی کوشش کی، جس کی مد میں صرف اسے فلسطین میں یہودیوں کی آباد کاری چاہیے تھی، لیکن سلطان عبدالحمید نے اس پیشکش کو بری طرح ٹھکرا دیا، کیونکہ اپنی بے پناہ ذہانت اور عقل مندی کی بنیاد پر سلطان عبدالحمید یہودیوں کی سازش سے آگاہ ہو چکے تھے کہ وہ فلسطین میں آباد ہو کر بیت المقدس کو نقصان پہنچا کر وہاں ہیکل سلیمانی کی تعمیر کرنے کے ارادے سے ہی فلسطین میں داخل ہونا چاہتے ہیں۔ انہوں نے صہیونی تحریک کے بانی کی اس پیشکش کو بڑے سخت الفاظ کے ساتھ ٹھکرا دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ فلسطین کی ایک بالش زمین بھی کسی کو نہیں دے سکتے، کیونکہ یہ ان کے پاس امت مسلمہ کی ایک امانت ہے۔ صہیونی تحریک نے متعدد بار فلسطین میں داخلے کی کوشش کی، لیکن ہر بار انہیں سلطان عبدالحمید کی طرف سے منہ توڑ جواب کا سامنا کرنا پڑا۔ وہ اس حقیقت سے بخوبی آگاہ ہو چکے تھے کہ اگر وہ فلسطین میں داخل ہونا چاہتے ہیں اور وہاں اسرائیلی حکومت قائم کرنا چاہتے ہیں تو سلطان عبدالحمید کی حکومت میں یہ ناممکن ہے۔ چنانچہ انہوں نے فری میسن تحریک کے ساتھ اتحاد کر لیا اور ان کا مقصد خلافت عثمانیہ اور سلطان عبدالحمید کو شکست دینا تھا۔ چنانچہ وہ ایک نوجوان ترک تنظیم اور شریف مکہ کے ساتھ مل کر سلطنت عثمانیہ کے خاتمے کی مہم پر کام کرنے لگ گئے۔ محترم ناظرین، شریف مکہ حسین بن علی وہ شخص تھا جس کی مدد سے یہودیوں نے نہ صرف سلطنت عثمانیہ کا خاتمہ کیا بلکہ فلسطین میں یہودیوں کو بھی آباد کرنے میں مدد فراہم کی، جنہوں نے بعد میں اسرائیل کی علیحدہ ریاست بنانے کا آغاز کیا۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ اس مذکورہ شخص کا تعلق سعودی عرب سے تھا۔ اس وقت یہی حسین بن علی ہی شریف مکہ تھا، جو کہ اس وقت مکمل طور پر فری میسن کے لیے کام کر رہا تھا۔ اسی شخص نے خلافت عثمانیہ کے خاتمے کے ساتھ ساتھ سلطنت برطانیہ کی مدد سے مکہ اور مدینہ میں خلافت عثمانیہ کے حامیوں اور علمبرداروں کو بھی ہتھیار ڈالنے پر مجبور کر دیا۔ یہی وہ بغاوت تھی جو کہ عربوں کے بقول عرب سے سلطنت عثمانیہ کے خاتمے کا باعث بنی، لیکن در حقیقت یہ یہودیوں کی ایک بہت بڑی سازش تھی جو کہ انہوں نے سلطنت عثمانیہ کے خاتمے کی آڑ میں پوری کی۔ انہوں نے فلسطین کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے 1948 میں زبردستی اقوام متحدہ کے ذریعے ایک علیحدہ ریاست کے طور پر اسرائیل کو منوا لیا، جہاں پر وہ اس وقت اکٹھے ہو کر غزہ اور فلسطین کے نہتے اور معصوم عوام پر اس لیے ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ رہے ہیں تاکہ وہ بیت المقدس کو شہید کر کے وہاں 3rd ٹیمپل تعمیر کر سکیں اور پھر مذہبی رہنما تمام دنیا میں ان کی حکومت قائم کر دے اور مسلمانوں کو تباہ و برباد کر کے رکھ دے۔ محترم ناظرین، تاریخ سے تعلق رکھنے والے دونوں کردار سلطان عبدالحمید اور شریف مکہ حسین بن علی دونوں ہی مسلمان تھے، لیکن ایک غدار امت جبکہ دوسرا مسلمانوں کا عادل بادشاہ کہلایا۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سلطان عبدالحمید کی قبر پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے اور تمام امت مسلمہ کو پھر سے سلطان عبدالحمید جیسا لیڈر رہنما عطا فرمائے جو کہ بہادری کے ساتھ بیت المقدس کی حفاظت کر سکے۔ آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے۔ ایسی ویڈیو دیکھ رہے ہیں، گھنٹے کے بٹن والے، انشاءاللہ آپ کو ایسی تازہ ویڈیو ملتی رہے۔